बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम वालिदैन और अज़ीज़ तलबा, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे और अपना काम दुरुस्त तरीके से अच्छे से कॉपीज़ पे उतार रहे होंगे। मैं हूँ आपकी उर्दू की टीचर और आज हम पढ़ने जा रहे हैं सबक नंबर 6, नामुमकिन से मुमकिन का सफ़र। इसकी पढ़ाई करेंगे बच्चों, वजाहत होगी, मरकज़ी ख्याल करेंगे और मुकम्मल मश्की सवालात करेंगे। तो शुरू करते हैं बच्चों। सबक का नाम है नामुमकिन से मुमकिन का सफ़र। सबसे पहले हैं बच्चों ख़ास अल्फाज। तजस्सुस। तजस्सुस मतलब तलाश करना या जुस्तजू करना, किसी चीज़ के लिए कोशिश करना कि वो हमें मिल जाए। तक़वियत का मतलब होता है बच्चों ताकत, शर्मिंदा ताबीर यानी ताबीर पाना या फिर क्या कहना, अमली शक्ल पाना। रुझान तवज्जो को कहते हैं बच्चों। एयर म्यूज़ियम, ऐसा म्यूज़ियम या अजायबघर जिसमें फ़ज़ाइया से मुतालिक यानी एयर फोर्स जो होती है ना, एयर में उड़ने वाली चीज़ें, उसकी मुतालिक चीज़ें रखी गई हों। ठीक है बच्चों, ये थे हमारे ख़ास अल्फाज। आप शुरू करते हैं पढ़ाई। इंसान परिंदों को फ़ज़ा में उड़ते हुए देखता तो उसके जी में भी परिंदों की तरह उड़ने की ख्वाहिश पैदा होती। जी मतलब दिल में बच्चों। वो सोचता काश मेरे भी पर होते और मैं भी फ़ज़ाओं में उड़ता फिरता। फ़ज़ा में उड़ने के ख्वाब तो बहुत सोने देखे, मगर इसकी ताबीर कैसे मुमकिन हो ये कोई नहीं जानता था। बहुत सौ मतलब बहुत सारे लोगों ने ये ख्वाब देखा कि हम जो हैं वो फ़िज़ा में उड़ें, लेकिन उनको ताबीर नहीं मिली। अमेरिकी फ़ौज 1903 में हवाई जहाज़ बनाने की कोशिश में मसरूफ़ थी। जहाज़ तो बन गया मगर ये उड़ान न भर सका। एक अमेरिकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम ने लिखा कि शायद उड़ने वाली मशीन बनाने में 10 लाख साल से लेकर 1 करोड़ साल तक का अरसा लग जाए, लेकिन अभी इस बात को सिर्फ 8 रोज़ गुजरे थे कि 2 आदमियों ने ये नाकाबिले यकीन कारनामा अंजाम देकर अहले दुनिया को हैरत में डाल दिया। हैरत में डाल दिया यानी उन्हें हक्का बक्का कर दिया। वो हैरान रह गए सारे लोग कि इन्होंने तो हवा में उड़ने वाली चीज़ बना भी ली है। ये थे विल्बर राइट और उसका छोटा भाई आर्वेल राइट। ये लोग कौन थे जिन्होंने ये जहाज़ बनाया था? ये उन दोनों के नाम हैं। दोनों भाई थे। विल्बर अप्रैल 1867 यानी 1867 को अमेरिकी रियासत इंडियाना में पैदा हुआ। उसका छोटा भाई आर्वेल राइट 19 अगस्त 1871 को रियासत ओहायो में पैदा हुआ। ये 2 रियासत के नाम हैं बच्चों। दोनों भाई तमाम उम्र इकट्ठे रहे। वो भाई होने के साथ साथ गहरे दोस्त भी थे। वो एक साथ रहते, एक साथ खेलते, एक साथ काम करते और एक साथ सोचते थे। वो मिल्टन राइट एक पादरी के बेटे थे। राइट बरादरान के वालिद अक्सर चर्च के मामलात के थे। उनकी वालदा कॉलेज की तालीम याफ्ता खातून थी। वो रियाजी और साइंस की ख़ास तौर पर वो मुख्तलिफ आलात को इस्तेमाल करने में महारत रखती थी। वो खुद भी कई चीज़ें बनाती थी। आर्वेल ने अपने बचपन के बारे में लिखा कि हम खुशकिस्मत थे कि हमने एक ऐसे माहौल में परवरिश पाई जहाँ बच्चों की हौसला अफजाई की जाती थी कि जो चीज़ उनमें तजस्सुस उभारे और वो उसके बारे में खोज लगाएं। उभारे यानी उसके अंदर से तजस्सुस उभरे, कोई किसी चीज़ को देख के कि मैं इसको कुछ करूं। खोज लगाएं यानी उसका पता लगाएं। घर में बैठने का रुझान गालिब था यानी बहुत ज़्यादा था। 2 लाइब्रेरियाँ मौजूद थी, उनमें से एक मजहबी किताबों पर मुश्तमिल थी। नेक्स्ट पेज पे बच्चों, जबकि दूसरी में आम किताबों का ज़ख़ीरा था। ज़ख़ीरा होता है बच्चों काफ़ी सारी बुक्स। मुताले से भी राइट बरादरान में परवाज़ के बारे में तजस्सुस उभरा। 1878 यानी 1878 में मिल्टन राइट अपने बेटों के लिए खिलौना हेलीकॉप्टर लेकर आया। ये कागज़, बांस और काग से बना हुआ खिलौना था। इसमें एक रबड़ लगा हुआ था। इसे काफ़ी देर घुमाने के बाद छोड़ते तो ये फ़िज़ा में बुलंद हो जाता और चंद सेकंड फ़िज़ा में रहता। उसका साइज़ एक इंसानी हाथ के मसावी था यानी बराबर था। इस वक्त आर्वेल की उम्र
7 سال تھی جبکہ ولبر 11 سال کا تھا۔ بچوں کے دل میں اڑان کی چنگاری تو پہلے سے موجود تھی۔ اس کھلونے کو پا کر وہ چنگاری مزید بھڑک اٹھی۔ چنگاری مطلب آگ کا چھوٹا سا شعلہ۔ دونوں بھائی اس کھلونے کے ساتھ کھیلتے رہتے۔ یہ کھیل ان کو بہت بھایا یعنی اچھا لگا۔ جب دیکھو اس کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ آخر کار کاغذ پھٹ گیا اور ربڑ ٹوٹ گیا۔ انہوں نے ایسا ہی کھلونا بنانے کی کوشش کی مگر اس کا وزن اس قدر زیادہ ہو گیا کہ اس کا اڑنا ناممکن تھا۔ کھلونا ہیلی کاپٹر بنانے کا تجربہ اگرچہ ناکام ہو گیا تاہم اس سے انہیں ایک نیا خیال سوچا۔ وہ پتنگیں بنا کر اپنے دوستوں کو بیچنے لگے۔ انہوں نے کئی ڈیزائن آزمائے۔ بالآخر وہ صحیح ڈیزائن بنانے میں کامیاب ہو گئے۔ پتنگیں یوں اڑتی جیسے ان کو پر لگے ہوں۔ 1889 یعنی 1889 میں ولبر کی مدد سے آرول نے ایک پرنٹنگ پریس ڈیزائن کیا۔ وہ اپنے بنائے گئے پریس پر اخبار چھاپتے رہے۔ 1892 یعنی 1892 میں انہوں نے سائیکل کی ایک دکان کھول لی۔ 4 سال بعد ایک جرمن ہواباز گلائیڈر اڑانے کی کوشش میں جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ گلائیڈر ہوتا ہے بچوں وہ جو پہاڑوں کے اوپر سے جا کے ایک جہاز نما چیز ہوتی ہے نا، اس سے اڑنے میں کوشش کرتے ہیں۔ اس سے بھی رائٹ برادران کے حوصلوں کو تقویت ملی۔ انہوں نے سوچا انسان کا فضا میں اڑنے کا خواب شرمندہ تعبیر ہو سکتا ہے یعنی تعبیر پا سکتا ہے۔ 1900 سے لے کر 1902 تک یعنی 1900 سے لے کے 1902 تک دونوں بھائی مسلسل تجربات کرتے رہے۔ پھر نیکسٹ پیج پہ بچوں 1903 یعنی 1903 کا وہ تاریخی لمحہ آن پہنچا جب یہ دونوں بھائی ناممکن کو ممکن بنانے کی جستجو میں کامیاب ہو چکے تھے۔ یہ 17 دسمبر کی بات ہے۔ آرول 12 سیکنڈ سے زیادہ دیر فضا میں رہا۔ اس کے جہاز نے 37 میٹر کا فاصلہ طے کیا۔ 37 مطلب 37 بچوں۔ اس روز دونوں بھائیوں نے 3 مزید اڑانیں بھری۔ ولبر 59 یعنی 59 سیکنڈ فضا میں رہا اور 260 میٹر کا فاصلہ طے کیا۔ شمالی کیرولینا کے مقام کٹی ہاک پر دونوں بھائیوں کے علاوہ 4 لوگ اس ناممکن کو ممکن بنتا دیکھ رہے تھے۔ ایک آدمی نے اس منظر کو کیمرے کی آنکھ میں ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لیا۔ اگرچہ فضا میں اڑنے کا کامیاب تجربہ ہو چکا تھا تاہم زیادہ تر لوگ اس کارنامے سے ناواقف تھے۔ وہ اس بات پر یقین کرنے کو تیار ہی نہ تھے کہ انسان فضا میں اڑ سکتا ہے۔ 1908 یعنی 1908 میں ولبر فرانس گیا اور اس نے 90 میٹر کی بلندی پر اڑنے کا عملی مظاہرہ کیا۔ ایک فرانسیسی کمپنی ولبر کی اڑنے والی مشین بنانے پر آمادہ ہو گئے۔ جن دنوں ولبر فرانس میں تھا آرول نے امریکہ میں کامیاب پروازیں کی۔ ان میں سے ایک پرواز 1 گھنٹے تک جاری رہی۔ امریکہ کا جنگی محکمہ رائٹ برادران کا جہاز خریدنے پر تیار ہو گیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے رائٹ برادران کی شہرت کو پر لگ گئے مطلب دور تک پہنچ گئی شہرت ان کی۔ اخبارات میں ان کے بارے میں لمبی کہانیاں چھپنے لگیں۔ وہ ہیرو بن چکے تھے۔ جہاں جاتے لوگ ان کے پیچھے چلتے۔ لیکن دونوں بھائیوں کو شہرت سے کوئی سروکار نہ تھا۔ وہ واپس اپنے قصبے میں آ گئے اور اپنے جہاز کو خوب تر بنانے کی کوششوں میں لگ گئے یعنی اچھے سے اچھا کرنے کی۔ انہوں نے بہت سے اور لوگوں کو بھی اڑنا سکھایا۔ ولبر رائٹ ٹائیفائڈ بخار میں مبتلا ہو کر 1912 یعنی 1912 میں دنیا سے کوچ کر گیا۔ بھائی کی موت کے بعد آرول مرتے دم تک اپنے جہاز کا ڈیزائن بہتر کرنے میں لگا رہا۔ آرول کا انتقال 1948 میں ہوا۔ آج ہمارے پاس برق رفتار جہاز موجود ہیں۔ خلائی گاڑیوں نے خلا کی تسخیر کو ممکن بنا دیا ہے، لیکن امریکہ کے شہر واشنگٹن کے فضائی اور خلائی عجائب گھر میں رکھا گیا پہلا ہوائی جہاز ہمیں یاد دلا رہا ہے کہ یہ سب رائٹ برادران کے پہلے قدم کی بدولت ممکن ہوا۔ تو یہ تھی ہماری ریڈنگ بچوں۔ اب آئیے کرتے ہیں مشقی سوالات۔ سب سے پہلے کریں گے بچوں الفاظ مانی، اڑانے بھرنا، پرواز کرنا، ایئر میوزیم ایسا عجائب گھر جس میں فضائیہ سے متعلق چیزیں ہوں، اہل دنیا یعنی دنیا والے، پرنٹنگ پریس چھاپا خانہ، تجسس، تلاش،
تعلیم یافتہ پڑھا لکھا، تقویت طاقت، رجحان توجہ، شرمندہ تعبیر ہونا، عملی شکل پانا، شہرت کو پر لگنا، بہت جلدی مشہور ہونا، کھوج لگانا یعنی پتہ لگانا یا ڈھونڈنا، مساوی یعنی برابر، ناقابل یقین جس پر یقین نہ کیا جا سکے۔ یہ ہمارے الفاظ معنی تھے بچوں۔ آگے ہم کریں گے مرکزی خیال۔ اس سبق کا مرکزی خیال یہ ہے کہ انسان لگاتار محنت، تجسس اور جستجو کی قوت کو بروئے کار لا کر ناممکن کو بھی ممکن بنا سکتا ہے۔ آگے چلتے ہیں بچوں، آگے ہیں ہمارے سوالات و جوابات۔ سوال نمبر 1 ہے بچوں، پرندوں کو فضا میں اڑتے دیکھ کر انسان کے دل میں کیا خواہش پیدا ہوتی تھی؟ جواب ہے اس کا بچوں، پرندوں کو اڑتا دیکھ کر انسان کے دل میں اڑنے کی خواہش پیدا ہوئی۔ سوال نمبر 2 ہے، رائٹ برادران کہاں کے رہنے والے تھے؟ اس کا جواب ہے بچوں، رائٹ برادران امریکہ کے رہنے والے تھے۔ سوال نمبر 3 ہے، رائٹ برادران کے گھر کا ماحول کیسا تھا؟ اس کا جواب ہے بچوں، انہوں نے ایک ایسے ماحول میں پرورش پائی جہاں بچوں کی حوصلہ افزائی کی جاتی تھی کہ جو چیز ان میں تجسس ابھارے وہ اس کے بارے میں کھوج لگائیں۔ اگلا سوال ہے بچوں، بچپن کے ماحول نے رائٹ برادران پر کیسا اثر ڈالا؟ جواب ہے اس کا بچوں، بچپن کے ماحول سے رائٹ برادران میں پرواز کے بارے میں تجسس ابھرا اور لگاتار محنت سے وہ پرواز کرنے میں کامیاب ہوئے۔ سوال نمبر 5 ہے بچوں، رائٹ برادران کے اس کارنامے سے آپ نے کیا سبق حاصل کیا؟ جواب ہے اس کا، محنت، عمل، جستجو، ہمت، حوصلے اور بار بار کی کوشش سے ناممکن کو ممکن بنایا جا سکتا ہے۔ سوال نمبر 6 ہے بچوں، رائٹ برادران کی والدہ کیسی خاتون تھی؟ جواب ہے اس کا بچوں، ان کی والدہ تعلیم یافتہ خاتون تھی، وہ ریاضی اور سائنس میں ماہر تھیں، وہ مختلف آلات کو استعمال کرنے میں مہارت رکھتی تھیں اور خود بھی کئی چیزیں بناتی تھیں۔ آگے چلتے ہیں۔ اگلا سوال ہے بچوں، رائٹ برادران کا بنایا گیا کھلونا ہیلی کاپٹر کیوں نہ اڑ سکا؟ جواب ہے اس کا، ہیلی کاپٹر اس لیے نہ اڑ سکا کیونکہ اس کا وزن زیادہ ہو گیا تھا۔ ہمارا اگلا سوال ہے بچوں، سوال نمبر 3، جملوں میں استعمال کریں۔ جملوں میں استعمال، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جماعت میں بھی آپ خود جو ہے بنایا کرتے ہیں جملے، تو آپ نے یہ جملے خود سے بنانے ہیں ایز ہوم ورک۔ ٹھیک ہے بچوں، ہاتھ دھو بیٹھنا، پر لگ جانا، سروکار، شرمندہ تعبیر ہونا، حیرت میں ڈالنا اور برق رفتار، اس کے بنانے ہیں بچوں آپ نے جملے۔ آگے چلتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، واحد کی جمع اور جمع کے واحد لکھیں۔ ایک طرف لکھیں گے ہم واحد جمع اور دوسری طرف لکھیں گے جمع واحد۔ واحد جمع لکھیں گے بچوں، لمحہ لمحات، قصبہ قصبے، خیال خیالات، اخبار اخبارات، تجربات اور تجربہ ہے بچوں جمع واحد۔ ٹھیک ہے، اگلا کویسچن ہے بچوں، اعراب لگائیں۔ یہ میں نے آپ کے لیے اعراب لگائے ہیں۔ تجربہ، فضا، عملی، مظاہرہ، جستجو۔ ٹھیک ہے بچوں، نیکسٹ کویسچن ہمارا مترادف لکھیں۔ الفاظ مترادف لکھیں گے، خواہش، آرزو، مصروف، مشغول، یقین، بھروسہ، مساوی، برابر، آمادہ، تیار۔ اگلا سوال ہے بچوں ہمارا متضاد لکھیں۔ الفاظ متضاد لکھیں گے، خواب، حقیقت، کامیاب، ناکام، مصروف، فارغ، خریدنا، بیچنا، شہرت، گمنامی۔ ٹھیک ہے بچوں، آگے ہم نے کرنا ہے بچوں سلیس۔ سلیس کے لیے جو اقتباس ہم نے لیا ہے وہ ہے پیج نمبر 29 یعنی 29 پہ دیا گیا ہے۔ 1889 میں ولبر کی مدد سے آرول نے ایک پرنٹنگ پریس ڈیزائن کیا۔ وہ اپنے بنائے گئے پریس پر اخبار چھاپتے رہے۔ 1892 میں انہوں نے سائیکل کی ایک دکان کھول لی۔ 4 سال بعد ایک جرمن ہواباز گلائیڈر اڑانے کی کوشش میں جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ اس سے بھی رائٹ برادران کے حوصلوں کو تقویت ملی۔ انہوں نے سوچا انسان کا فضا میں اڑنے کا خواب شرمندہ تعبیر ہو سکتا ہے۔ یہ ہے ہمارا اقتباس بچوں۔ سب سے پہلے لکھیں گے ہم سبق کا نام، ناممکن سے ممکن کا سفر۔ پھر اس کے اندر آپ کو خط کشیدہ الفاظ ملیں گے، اس کے لکھیں گے معنی، پرنٹنگ، چھاپا خانہ، تقویت،
जान से हाथ धो बैठना, मर जाना, ख्वाब शर्मिंदा तामीर होना, ख्वाहिश डिज़ाइन करना, नमूना बनाना। सलीस कहते हैं बच्चों, दरसी इक़्तिबास में राइट बरदरानी के वाक़यात बयान किए गए हैं। 1889 में आरविल ने बिलबर की मदद से एक छापे खाने में का नमूना बनाया गया जहां अखबार छापे जाते थे। 1892 में उन्होंने एक साइकिल की दुकान खोली। 4 साल बाद एक जर्मन हवाबाज ग्लाइडर उड़ाने की कोशिश में जान से हाथ धो बैठा। इस वाक़े से राइट बरदरान को हिम्मत मिली और उनके अज़्म में इजाफा हो गया। उन्होंने सोचा कि इंसान भी परिंदों की तरह उड़ सकते हैं और इस मकसद के लिए कोशा हो गए। तो ये थे हमारे सवालात व जवाबात और इसके बाद सलीस। अब हम करते हैं बुक वर्क बच्चों। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 1 जो था सवालों जवाबात का था वो मैंने आपको करवा दिया है। क्वेश्चन नंबर 2 है बच्चों, सवाल नंबर 2, सबक के मुताबिक दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाइए। पहला है बच्चों, इसमें राइट बरदरान की उम्रों में फ़र्क था। मैं आपको सिर्फ दुरुस्त जवाब बताऊंगी, वही आपने मार्क कर लेना है। बे जवाब दुरुस्त है बच्चों, 4 बरस का। दूसरा है बच्चों, राइट बरदरान के वालिद थे। दाल जवाब इसका दुरुस्त है, पादरी। विल्बर राइट पैदा हुए कहाँ पे बच्चों, रियासत इंडियाना में। अगला है बच्चों, राइट बरदरान ने दुकान खोली, कौन सी, साइकिलों की। ठीक है बच्चों, आगे चलते हैं। आगे है हवाई जहाज़ खरीदने में आमादगी जाहिर की किसने, अमेरिकी कंपनी ने। जीम जवाब इसका दुरुस्त जवाब है। अगला है बच्चों, राइट बरदरान ने पहली परवाज़ की अमेरिका में। पहला वाला जो है अलिफ इसका दुरुस्त जवाब है। बिलबर का इंतकाल हुआ टाइफाइड बुखार से, ये इसका दुरुस्त जवाब है। दाल वाला बच्चों इस पे टिक करना है आपने। जुमले मैंने आपको करवा दिए हैं, वाहिद की जमा, जमा के वाहिद भी करवा दिए, आराब भी लगवा दिए, मुतरादिफ भी लिख लिए हमने, मुतजाद भी लिख लिए। अब है बच्चों, सोचिए और बताइए क्या राइट बरदरान की इजाद में घर के माहौल का भी कोई हाथ था। मुताला क्यों ज़रूरी है, आप कैसी किताबें पढ़ते हैं। राइट बरदरान की इजाद से दुनिया में किस तरह इनकलाब बर्पा हुआ, ये आपने खुद सोचना है और हम इसको जो है क्लास में डिस्कस करेंगे, फिर बताइएगा। ठीक है बच्चों। इसके बाद हमारा सवाल है, दिए गए जुमलों में से गलत जुमले अलग करें और उन्हें दुरुस्त करके अपनी कॉपी में लिखें। तकरीबन तमाम जुमलों में कोई ना कोई लफ्ज़ जो है वो गलत है बच्चों, वो मैंने अंडरलाइन किया आपके, और उसको जो दुरुस्त है जो उसका लफ्ज़ वो मैंने आपके लिए सामने लिखा है। पहला है बिलबर राइट और आरविल राइट चचाजाद भाई थे। चचाजाद को हटा के बच्चों आप लिखेंगे हकीकी भाई थे। आरविल राइट उम्र में बिलबर राइट से बड़ा था, बड़ा को हटा के बच्चों आपने लिखना है छोटा। इस तरह से ये दोनों जुमले दुरुस्त हो गए हमारे। अगला जुमला है बच्चों, राइट बरदरान की वालदा रियासी में महारत रखती थी। रियासी को हटा के आप लिखेंगे साइंसी आलात। ठीक है बच्चों। अगला है मिल्टन राइट और आरविल राइट भाई थे, भाई को हटा के बच्चों आपने लिखना है बाप बेटा। इस तरह से हमारे ये दोनों जुमले भी दुरुस्त हो जाएंगे। राइट बरदरान के घर में एक लाइब्रेरी थी, एक लाइब्रेरी को हटा के आपने लिखना है 2 लाइब्रेरियाँ। तो ये हमारे ये जुमले भी दुरुस्त हो गए इस तरह से बच्चों। ये इसी तरह से आपने याद करना है। ये जितना काम मैंने करवाया है ये आपने अपनी नीट कॉपीज पे जमात का काम ऊपर लिख के डे एंड डेट डाल के तो सारा काम उस पर उतारना है और इसको याद भी करना है बच्चों। ठीक है बच्चों, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।